ही तो है जो रात को सोने की हालत में तुम्हारी रूह कब्ज कर लेता है और जो कुछ तुम दिन में करते हो उससे खबर रखता है, फिर तुम्हें दिन को उठा देता है ताकि यही सिलसिला जारी रखकर जिंदगी की मुद्दत मुअय्यन पूरी कर दी जाए। फिर तुम सबको उसी की तरफ लौट कर जाना है। फिर वो तुमको तुम्हारे अमल जो तुम करते रहते हो एक एक करके बताएगा, और वो अपने बंदों पर गालिब है और तुम पर निगहबान मुकर्रर किए रखता है, यहां तक कि जब तुम में से किसी की मौत आती है तो हमारे फरिश्ते उसकी रूह कब्ज कर लेते हैं और किसी तरह की कोताही नहीं करते। फिर क़यामत के दिन तमाम लोग अपने मालिक बरहक अल्लाह ताला के पास वापस बुलाए जाएंगे। सुन लो कि हुक्म उसी का है और वो निहायत जल्द हिसाब लेने वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, अक्सर हमारे ज़हनों के अंदर ये सवाल आता है कि जब हम सो जाते हैं तो हमारी रूह कहाँ चली जाती है। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बयान करेंगे कि जिन सवालात के जवाबात आज तक साइंस नहीं जान सकी, उन सवालात के जवाबात हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने आज से 1400 साल कबल अपने शाकान को बता दिए थे। और ये सिर्फ इसी वजह से था कि हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अली मुझसे है और मैं अली से हूँ। और हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ और हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उसका दरवाज़ा है। और नाज़रीन गिरामी, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको यह भी बयान करेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने रूह के कितने हिस्से बनाए हैं, और इंसान के सोने के बाद रूह का कौन सा हिस्सा उसके जिस्म के अंदर रहता है और कौन सा हिस्सा उसके जिस्म से परवाज कर जाता है। और सोने के बाद इंसान को जो ख्वाब आते हैं उनका हकीकत से किस कदर ताल्लुक होता है, और सोने के बाद नेक लोगों की रूह कहाँ चली जाती है और बदकार लोगों की रूह कहाँ जाती है। नाज़रीन मोहतरम, इन तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए हमारी आपसे ये गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, दीन इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जिसने ज़िंदगी के हर शोबे के बारे में हमारी रहनुमाई की है, लेकिन साइंस इन तमाम चीज़ों को मानती दिखाई नहीं देती क्योंकि वो राह हक से हट चुके हैं और वो भटके हुए हैं। नाज़रीन मोहतरम, रिवायात के अंदर आता है कि एक शख्स हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु तआला की खिदमत में हाजिर हुआ और इंतहाई अदब के साथ दस्ते अदब जोड़कर हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु तआला से दरियाफ्त करने लगा कि या मौला अली रज़ियल्लाहु तआला, क्या नींद में इंसान की रूह जिस्म से अलग हो जाती है? अगर अलग हो जाती है तो वो कहाँ चली जाती है? जब उसने ये सवाल किया तो हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु तआला ने उसका जवाब दिया। और हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु तआला की बारगाह में बहुत से लोग अपने सवालात किया करते थे, और कोई भी शख्स ऐसा नहीं हुआ करता था जो कि अपने सवाल का जवाब लिए बगैर वहाँ से रवाना हो जाए। चुनांचे हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु तआला ने उस शख्स से इरशाद फरमाया कि ऐ शख्स, याद रखना, इंसान की रूह के 3 हिस्से होते हैं। नंबर 1 प्यार, नंबर 2 अर और नंबर 3 स्याह। हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु तआला ने इरशाद फरमाया कि रूह का पहला हिस्सा इंसान के वजूद में रहता है और रूह का दूसरा हिस्सा आलमी अरवाह में रहता है, और आज भी वो अपने आप को वहाँ देखता रहता है। और तीसरा हिस्सा जब इंसान सोता है तो इसके जिस्म से जुदा होकर अल्लाह तबारक व तआला ने एक नया आलम बनाया है जो जिन्नात और इंसान के दरमियान है। इसका नाम आलम बर्राह है। इस आलम में इंसान ज़िंदगी गुजारता है, और इस ज़िंदगी से कुछ दिन पहले जो मनाजिर इस ज़मीन पर होने होते हैं वो जिन्नात भी देख सकते हैं और वो रूह भी देख सकती है। तभी जब इंसान की रूह जिस्म से अलग होती है तो इसे जो इल्हामात होते हैं, जो इसे ख्वाबात आते हैं, उसकी सदाकत की राह होती है। और तभी जो वो नींद के अंदर देखता है वो कुछ ही दिनों के बाद उसके साथ होने लगता है। और जो इंसान बार बार गुनाह करता रहता है, इंसानों पर जुल्म करता रहता है, तो इसकी रूह इसके जिस्म में कैद होने लगती है और वो नींद में इससे अलग नहीं होती। इसके बरअक्स जो शख्स नेक होता है और अल्लाह तबारक व तआला की इबादत के अंदर और अल्लाह तबारक व तआला और इसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत के अंदर अपनी ज़िंदगी गुजारता है, तो उसकी रूह जिस्म से अलग हो जाती है और जहाँ चाहे वो चली जाती है और सैर कर सकती है, जबकि बदकार और गुनाहगार की रूह उसके जिस्म से अलग नहीं होती। इसी वजह से उसको अच्छे ख्वाब नहीं आते और ना ही वो उन वाक़यात को देख सकता है जो उसकी ज़िंदगी में रूनमा होने होते हैं। और हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु तआला ने इरशाद फरमाया, ऐ शख्स, याद रखना, अल्लाह तबारक व तआला ने एक इल्म पोशीदा रखा है जिसको इल्म नाला कहते हैं। जो इंसान जितना अल्लाह तबारक व तआला के करीब होगा
یہ علم اتنا ہی اس میں سما جائے گا، اور جب یہ علم اپنے عروج کو پہنچے گا تب انسان کا اپنی روح پر اختیار آ جاتا ہے، اور وہ جب چاہے جہاں چاہے جا سکتا ہے، حتیٰ کہ اس وقت انسان اپنے جسم کے ساتھ بھی پرواز کر سکتا ہے اور پھر موجودگی کے سبب کو دیکھ بھی سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، یہ جواب بہت ہی زیادہ اہمیت رکھتا ہے، اور اس کا جواب سن کر سائنسدان حیران رہ جاتے ہیں، اور تمام لوگ ہی حیران رہ جاتے ہیں کہ کس طرح سے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس سوال کا جواب دیا تھا۔ ناظرین محترم، یہ یاد رکھیے کہ روح کو اللہ تبارک و تعالی نے لفظ کن یعنی کہ امر سے پیدا کیا ہے، اور اس میں بڑی طاقت اور قوت ہے۔ جس طرح کے انسانی جسم کی غذا ہوتی ہے، اسی طرح روح کی غذا بھی اللہ تبارک و تعالی کا ذکر ہے۔ اس کے برعکس جو بدکار اور گناہ گار اور فاسق و فاجر لوگ ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ موسیقی روح کی غذا ہے، جس کی وجہ سے وہ دنیا کے اندر بھی ذلیل و خوار ہوتے ہیں اور آخرت میں بھی ان کو عذاب قبر ہوتا ہے۔ لیکن جو شخص یہ کہتے ہیں کہ روح کی غذا اللہ تبارک و تعالی کا ذکر ہے، تو وہ ذکر الہی میں اپنی زندگی صرف کرتے ہیں اور اپنی زندگی اللہ تبارک و تعالی کی عبادات میں گزارتے ہیں۔ چنانچہ جب روح کو اس کی غذا ملتی ہے تو وہ طاقتور ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے وہ بآسانی اور جہاں چاہے پرواز کر سکتی ہے۔ اس کے برعکس جو شخص گناہ پر گناہ کرتا رہتا ہے، اس کا دل سیاہ ہوتا جاتا ہے، اس کی روح کمزور سے کمزور ہوتی چلی جاتی ہے اور اس کے جسم کے اندر ہی مقید ہو کر رہ جاتی ہے۔ لہٰذا ہم میں سے ہر ایک کو چاہیے کہ ہم ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کریں اور اپنی زندگی عبادات میں گزاریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اپنی زندگی گزاریں۔ جب ہم اس طرح کریں گے تو ہماری روح طاقتور اور پاورفل ہو جائے گی، پھر دنیا کی کوئی بھی چیز اسے نقصان نہیں پہنچا سکتی، کیونکہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ کی محمد سے وفات نہیں تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا سب لوح و قلم تیرے ہیں۔ کیونکہ جب شخص خدا کا ہو جاتا ہے تو پھر ہر ایک چیز اس کی تابع اور فرما بردار ہو جاتی ہے۔ اور حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ نے ان سوالات کے جوابات اسی وجہ سے دیے تھے کہ ان کے پاس بہت بڑا علم کا خزانہ موجود تھا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں علم کا شہر ہوں، اور حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ اس کا دروازہ ہے۔ اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ سے بے حد پیار کیا کرتے تھے، اور حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے، اور آپ صلی اللہ تعالی وسلم کے داماد بھی تھے۔ آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے اپنی سب سے چہیتی بیٹی حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہ کا نکاح بھی حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ کیا تھا۔ جب حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم سے حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہ کے رشتے کی بات کی تو آسمان سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کو آ کر یہ عرض کیا کہ ان کے لیے ہاں کہہ دیں، لیکن آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے پہلے اپنی بیٹی سے دریافت کیا، اگر اس نے رضامندی کا اظہار کیا تو ہی انہوں نے ہاں کرنی تھی۔ چنانچہ جب آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا سے رشتے کے بارے میں بات کی تو انہوں نے ہاں کہا، اور یہ ہمارے لوگوں کے لیے ایک بہت بڑا پیغام بھی ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ ہی تھے کہ جب انہوں نے دیکھا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے دین کی تبلیغ شروع کی تو سب کو اسلام کی دعوت دی، تو سب سے پہلے بچوں میں حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا۔ اس وقت ان کی عمر مبارک 8 سال تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم سے سچا اور پکا عشق عطا فرمائے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔